बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शकील मलिक। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ एक बार फिर सियासत में मुतहर्रिक हुए हैं और उनका एक ताज़ा बयान लंदन से जारी कर दिया गया है। ये बयान तो डस्का के ज़िमनी इंतखाबात के मुतल्लिक़ है, लेकिन इसमें जो उन्होंने मुतालबा किया है वो बहुत अहम है। इसके साथ साथ मुल्क के सियासी उफ़क़ पर मुस्लिम लीग नून बहुत तेज़ी के साथ एक नई जिद्दत के साथ जो है उभर रही है, नई ताकत के साथ उभर रही है। मरियम नवाज़ जो कि हुकूमत पर काफ़ी भारी साबित हो रही हैं और उनकी सियासी मुलाकातें, राब्ते और उनके जलसे जो हैं हुकूमत के लिए परेशानी का बाइस हैं। तो इसके साथ साथ अब मुस्लिम लीग नून के दूसरे अहम रहनुमा हमज़ा शहबाज शरीफ जो हैं, उनकी ज़मानत भी मंजूर हो चुकी है और हमज़ा शहबाज भी कल कोट लखपत जेल से रिहा हो रहे हैं। उनकी रिहाई के मौका पर मुस्लिम लीग नून ने एक शहर में एक इस्तकबाली रैली का एहतमाम किया है। ये रैली कहाँ से स्टार्ट होगी और कहाँ तक जाएगी और हमज़ा शहबाज को जेल से रिसीव करने के लिए कौन जा रहा है, इन तमाम अहम मामलात पर आपके साथ जो है इंफॉर्मेशन शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले एक दरख्वास्त है कि जो दोस्त हमारे इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर भी कर दें। हमज़ा शहबाज जो कि तकरीबन पिछले 20 माह से कैद थे, उनकी लाहौर हाई कोर्ट ने ज़मानत मंजूर की है और लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से जो तहरीरी फ़ैसला जारी किया गया है उसमें अदालत ने ये कहा है कि प्रोसिक्यूशन की जो खामियां हैं, उनकी जो गफलत और नाअहलियाँ हैं, उनकी वजह से किसी को जेल में गलने सड़ने नहीं दिया जा सकता। यानी कि अदालत ने प्रोसिक्यूशन नैब की जो कारकर्दगी है उस पर एक बार फिर बड़ा सवालिया निशान खड़ा कर दिया है कि नैब जो है, जो ये दावे करता है कि हम जिन लोगों को गिरफ़्तार करते हैं उनके ख़िलाफ़ हमारे पास बहुत सारे सबूत होते हैं, लेकिन अगर वो सबूत होते हैं तो अदालतों में क्यों पेश नहीं किए जाते। इससे पहले हमने देखा कि जब मियाँ शहबाज शरीफ की आशियाना केस में उनकी ज़मानत हुई थी तो उसमें भी इसी तरह का फ़ैसला आया था। इसी तरह ख्वाजा बरादरान जो हैं, उनकी दरख्वास्त ज़मानत जो मंजूर हुई तो उसमें भी कुछ इसी तरह के रिमार्क्स आए, इसी तरह का फ़ैसला आया था। तो नैब जो दावे करता है अदालतों में उनको साबित नहीं कर पाता और हमज़ा शहबाज जिनकी ज़मानत मंजूर हुई है, कल वो लाहौर की कोट लखपत जेल से रिहा होने जा रहे हैं और उनकी रिहाई को मुस्लिम लीग नून ने एक इस्तकबाली रैली की शक्ल में कन्वर्ट करने का फ़ैसला किया है। और उन्हें जेल से लेने के लिए कौन जा रहा है? हमज़ा शहबाज शरीफ को जेल से रिसीव करने के लिए मरियम नवाज़ जो हैं वो कल कोट लखपत जेल जा रही हैं। मुस्लिम लीग नून के ज़राए का ये कहना है कि मरियम नवाज़ कल कोट लखपत जेल जाएंगी, वहाँ पे हमज़ा शहबाज का इस्तकबाल करेंगी और फिर उसके बाद हमज़ा शहबाज को एक रैली की शक्ल में उनकी रहायशगाह मॉडल टाउन लाया जाएगा। मॉडल टाउन लाने के लिए उनको कोट लखपत जेल से कच्चा जेल रोड का रास्ता लिया जाएगा। कच्चा जेल रोड से होता हुआ उनका जो काफ़िला होगा ये फ़िरोज़पुर रोड पर आएगा और फ़िरोज़पुर रोड से ही ये काफ़िला आगे बढ़ता हुआ मॉडल टाउन पहुंचेगा और उनकी रहायशगाह हमज़ा शहबाज शरीफ जो है उनकी रहायशगाह पे उनको लाया जाएगा। और उसके बाद हमज़ा शहबाज शरीफ जो हैं, क्योंकि वो आज़ाद होंगे तो फिर वो पार्टी की जो मीटिंग्स हैं उनमें भी शरीक होंगे, पार्टी की तकरीबात में भी शिरकत करेंगे, जलसे जो पार्टी के प्लेटफॉर्म से किए जाते हैं उनमें भी शरीक होंगे। और डस्का का जो इलेक्शन होने जा रहा है, ज़िमनी इलेक्शन, जिसके इलेक्शन कमीशन ने फ़ैसला दिया है कि अब 18 मार्च को वहाँ पे दोबारा ज़िमनी इंतखाब होगा, तो वहाँ पर भी हमज़ा शहबाज जो हैं नज़र आएंगे। यानी कि अब मुस्लिम लीग नून की जो कैंपेन चलेगी वो पहले तो मरियम नवाज़ चला रही थी, अब उनके पास हमज़ा भी मौजूद होंगे और हमज़ा भी इस कैंपेन में पार्टिसिपेट करेंगे, हिस्सा लेंगे। इसके अलावा मियाँ नवाज़ शरीफ की भी सियासत में एंट्री हुई है दोबारा। मियाँ साहब भी ये जो फ़ैसला आया ना इलेक्शन कमीशन का, उस पर उन्होंने इसको वेलकम किया है, लेकिन उन्होंने जो अपना बयान जारी किया है ना उसमें उन्होंने मौजूदा हुकूमत को डस्का के ज़िमनी इलेक्शन का मुजरम करार दिया है। वहाँ पे जो वोट का तकद्दुस पमाल हुआ, जो वोट चोरी हुआ, उनका कहना है कि ये जो फ़ैसला है इलेक्शन कमीशन का, इसमें ये वाज़ेह हो गया कि वहाँ पे आवाम का जो वोट है इसको चोरी किया गया है। लिहाजा जिन्होंने चोरी की है, जिन्होंने डाका डाला है, उनका इशारा जो है हुकूमत की तरफ है और उनका कहना है कि पूरे इस जत्थे के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। और मियाँ नवाज़ शरीफ ने बहुत वाज़ेह अंदाज में
کہا ہے کہ وہ اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک یہ جو ووٹ چور ہیں ان کو سزائیں نہیں دی جاتی قانون کے مطابق۔ اب چونکہ ایک طرف معاملہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے ڈسکا کا جو حلقہ ہے یہاں کے ضمنی الیکشن کو کالعدم قرار دیا، نئی ڈیٹ دے دی ہے۔ اب دوسری طرف حکومت نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف اپیل کی ہے، حالانکہ وزیر اعظم یہ پہلے کہہ چکے تھے کہ جو بھی فیصلہ الیکشن کمیشن کرے گا ہم اسے منوعاً تسلیم کریں گے، لیکن اب الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا ہے تو اب چیخیں نکلنا شروع ہو گئی ہیں۔ کیوں نکلنا شروع ہو گئی ہیں؟ چونکہ یہ فیصلہ جو ہے نا، یہ صرف ضمنی الیکشن کا نہیں ہے کہ ایک حلقے میں انہوں نے کہا جی کالعدم ہے اور دوبارہ الیکشن ہوگا۔ اصل پرابلم یہ ہے جس کی وجہ سے چیخیں نکل رہی ہیں کہ جناب علی اب کھرا نکلائے گا، وہ کھرا سمجھتے نا آپ، وہ کھوجی وجہ کہ جی کتنے تکر چور گیا اتنے تکر جانا ہے واپس۔ اب یہ جو کھرا نکالا جا رہا ہے نا، اس کی وجہ سے چیخیں نکل رہی ہیں۔ وہ کھرا کیسے نکلے گا؟ یہ جو آئی جی کو اور چیف سیکرٹری کو طلب کیا ہے تو کیا ان کو وہاں پہ صرف چائے وائے پلانے کے لیے طلب کیا ہے؟ نہیں جناب، ان سے پوچھ گچھ ہوگی اور یہ بھی پوچھا جائے گا کہ وہ ذوالفقار جو ورک ہے یا ذوالفقار علی جو ہیں، جن کو الیکشن کمیشن نے حکم دیا تھا کہ ان کو ہٹایا جائے یہاں سے، تو پھر ان کو دوبارہ تعینات کس نے کیا اور کس کے کہنے پہ کیا؟ کون اثر انداز ہوا اور الیکشن کمیشن کے فیصلے پر عمل درآمد کیوں نہ کیا گیا؟ اس پر بھی پوچھا جائے گا اور کارروائی ہوگی، اور اگر یہ پورا معاملہ اس کی چھان بین چلے گی تو پھر معاملہ جو ہے ایوان وزیر اعلیٰ تک پہنچے گا اور ایوان وزیر اعلیٰ سے اوپر بھی جا سکتا ہے۔ اسی طرح مسلم لیگ نون نے جو الزام لگایا ہے کہ وہاں پہ آئی بی کے لوگ جو ہیں وہ الیکشن کو رگ کرنے میں ملوث پائے گئے ہیں، تو آئی بی جو ہے وہ وزیر اعظم کے براہ راست ماتحت آتی ہے، ان کے انڈر ہوتی ہے، اور مریم نواز نے بھی کہا کہ وہ ایجنسیاں یہاں پہ ملوث ہیں جو وزیر اعظم کے ماتحت ہیں۔ اب اس پورے معاملے کی چھان بین کے بعد اب بہت معاملات جو ہے کھلیں گے اور پھر بات آگے تک جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اس لیے حکومت نے اس فیصلے کے خلاف عدالت سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، یعنی کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا۔ اس میں ایک تو ضمنی الیکشن کروانے کا معاملہ بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ جو انتظامی افسران ہیں ان کو معطل جو کیا گیا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے جو حکم دیا گیا ہے اس کو بھی چیلنج کیا جائے گا، جو انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے اس کو بھی چیلنج کیا جائے گا۔ اب عدالت اس پہ فیصلہ کرے گی کہ آیا الیکشن کمیشن نے اپنے دائرہ اختیار میں رہتے ہوئے یہ آرڈر جاری کیے ہیں یا کہ اس کو وائلیٹ کیا ہے، لیکن یہ عدالت کرے گی۔ اب اس کے درمیان میں ڈسکا کا جو ضمنی الیکشن ہے وہاں پہ مسلم لیگ نون کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ پہلے شروع ہو چکی ہے۔ اب مسلم لیگ نون وہاں پہ مزید جلسے، جلوس اور ریلیاں اور عوامی رابطہ مہم کے سلسلے میں کارنر میٹنگز جو ہیں ان کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ حمزہ شہباز بھی رہا ہو کے آ رہے ہیں، مریم نواز بھی ایکٹیو ہیں، میاں نواز شریف بھی ایکٹیو ہو چکے ہیں، انہوں نے باقاعدہ طور پر رابطے شروع کر دیے ہیں اپنے کارکنوں کے ساتھ، ان کے پیغامات پارٹی کے سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے کارکنوں تک پہنچائے جا رہے ہیں، اور کپتان کی حکومت کافی اس وقت پریشانی کا شکار ہے، اور پریشانی بنتی بھی ہے کہ جناب جو کچھ وہاں پہ کچھ وہ ہوتا رہا ہے نا، یہ 19 فروری کو جو کچھ وہاں پہ ہوا، تو اس پورے معاملے کی جو انویسٹیگیشن ہوگی تو اس میں پنجاب کے جو بڑے ہیں ان کے نام بھی آئیں گے، اور الیکشن کمیشن کا اس وقت جو موڈ دکھائی دے رہا ہے، تو اگر تو الیکشن کمیشن نے اپنی پاورز یوز کی جیسا کہ نظر آ رہا ہے کہ ابھی انہوں نے کی ہے، تو پھر جو ہے وہ بڑے بڑے اس کی زد میں آئیں گے، اور دیکھیں اب کیسے بچتے ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے اگلے ویلاگ میں نئی انفارمیشن کے ساتھ۔